बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक और लिस्ट सामने आ गई है और अगर लिस्ट पर अमल दरामद हो गया तो फिर एक बात मज़ीद साबित हो जाएगी कि इमरान खान की रिहाई के दिन करीब आते चले जा रहे हैं। दूसरी तरफ जो शरीफ ख़ानदान के कैंप में बुखलाहट है, जिसकी वजह से वो अजीब व गरीब बयान दे रहे हैं और उनका मजाक उड़ाया जा रहा है, ये भी ज़ाहिर करता है कि कहीं ना कहीं कुछ मसला बन गया है अब शरीफ ख़ानदान के लिए। ये 17 सीटों से हुकूमत बनाने वाले लोग कहीं के नहीं रहेंगे, अवामी हिमायत इनके पास दूर दूर तक नहीं, इसलिए वो परेशान हैं। ख़ास तौर पर आज मरीम नवाज़ साहिबा की जो तकरीर है उस पर तबसरा किया जा रहा है। वाज़े नज़र आ रहा है कि मरीम साहिबा इस वक्त डेस्परेट हो चुकी हैं और बार बार 9 मई का जिक्र कर रही हैं। इन्होंने वर्दी को डंडे पर लटकाया, इन्होंने शहदा के जो मुजस्मे थे उनकी तौहीन की, इन्होंने ये किया, इन्होंने वो किया। दोबारा यानी वो कोशिश कर रही हैं किसी तरह से एक बयानिया बनाया जा सके कि तहरीक इंसाफ के साथ कोई नरम रवैया नहीं रखना, तहरीक इंसाफ को नहीं छोड़ना, इमरान खान को नहीं छोड़ना। कुछ है जिसकी वजह से वो हर जगह ये बात करती नजर आ रही हैं। फिर दोबारा कैमरे लिए वो चली जाती हैं और वो एक स्टेज्ड सारा कुछ लगता है कि लोगों को रोक दिया जाता है, कहते जी अवाम में गए हुए हैं, कुछ दुकानें बंद हैं। वहाँ पर एक खातून को वो गले लगा लेती हैं कि करेले कैसे लगाते हैं या करेले किस तरह लगाए हैं, करेले क्या हैं, और इस तरह की बातें। तो बहरहाल वो उस तरह सब्ज़ी की मुझे बड़ी फ़िक्र रहती है, मुझे आपकी बड़ी फ़िक्र रहती है, और वो ऊंचा बोलती हैं ताकि माइक में आवाज़ आ जाए कि कहीं कीमतें बढ़ तो नहीं गई। तो वो अपनी मर्सिडीज़ गाड़ी से उतरती हैं चंद लम्हों के लिए और उसके बाद मरीम औरंगज़ेब भी उनके साथ होती हैं। फिर वो इशारा करती हैं कुछ लोगों को कि थोड़ा आगे आकर खड़े हो जाओ, क्योंकि ज़्यादातर वहाँ पर लोग सिक्योरिटी के ही थे, किसी को आगे आने नहीं दे रहे थे। तो लग रहा था कि सारा कुछ पहले प्लान था, लेकिन मरीम औरंगज़ेब साहिबा ने भांप लिया और उन्होंने कहा चंद लोग तो करीब करीब नजर आए, तो उनको फिर आगे किया गया बेचारे मासूम लोगों को। वो तो जैसे देखते हैं कि हाँ हो क्या रहा है, वो लोग इकट्ठे हो गए। तो अब फिर से उनको कुछ इस तरह से करने की कोशिश की जा रही कि हमारी कारकर्दगी है, हमारे लिए कोई मुश्किलात ना खड़ी हों, क्योंकि इनको पता है जिस दिन इमरान खान रिहा हो गया इनका बोरिया बिस्तरा गोल हो जाना है। इनकी सारी की सारी कोशिश इस तरफ है, इनकी बका सिर्फ इसी में है कि जी इमरान खान जेल में रहे। लेकिन लगता यह है कि आहिस्ता आहिस्ता इमरान खान की रिहाई के दिन करीब आ रहे हैं। अब एतजाज़ अहसन साहब भी मैदान में आ गए हैं और वो भी कह रहे हैं कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जितने केसेस हैं मैंने वो देखे हैं, किसी में जान ही नहीं है, उसको फौरी तौर पर रिहा करना चाहिए, APC बुलानी चाहिए और उसकी शमूलियत उसमें यकीनी बनानी चाहिए, एतजाज़ अहसन साहब कह रहे हैं। अच्छा, जो लिस्ट आई है जिससे साबित हो जाएगा, क्योंकि हमेशा जो लिस्ट जाती है उसके मुताबिक इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जाती। अब अगर इस लिस्ट के मुताबिक मुलाकात हो गई तो ये बहुत बड़ी पेशरफ्त होगी। पहले बहनों की मुलाकात, उसके बाद अब ये लिस्ट के मुताबिक मुलाकातें, तो ये बहुत सिग्निफिकेंट होगा, क्योंकि इमरान खान से सियासी लीडरशिप की भी मुलाकात नहीं करवाई जा रही। और इमरान खान ने कहा जी अलीमीन गंडापुर को क्यों नहीं मिलवाया जा रहा। तो अब अगर अलीमीन गंडापुर भी मिल लेते हैं तो फिर चीज़ें तो बहुत वाज़े हो जाएंगी। आज गंडापुर का भी बयान आया कि जी मैंने बजट के हवाले से भी बात करनी इमरान खान से। इमरान खान से कल अडियाला जेल में मुलाकात के लिए जिन लोगों के नाम आए हैं उनमें अलीमीन गंडापुर हैं और पार्टी रहनुमाओं के भी नाम हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि अगर इन पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात हो जाती है तो फिर सियासी लोगों से मुलाकात दोबारा से शुरू हो गई, फिर इसका मतलब है तो चीज़ें फिर उसी तरफ जा रही हैं जो हम कह रहे हैं कि इमरान खान की रिहाई के दिन शायद करीब आ रहे हैं। अच्छा, सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को जो नाम भिजवाए गए हैं इसमें फिरदौस शमीम नकवी, उसामा हमजा, मियाँ गौस, फैसल जावेद और राना आतिफ के नाम हैं। और टॉप ऑफ द लिस्ट है जी सरदार अली अमीन गंडापुर जो कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के। तो ये 6 लोगों के नाम हैं। अब अगर इस लिस्ट के मुताबिक मुलाकातें हो गई तो फिर तो आप खुद समझ लीजिए कि बात कहाँ पहुँच चुकी है, कहानी किधर से किधर चली गई है। अब ये कल मुलाकात है, आज 14 मई को ये लिस्ट सामने आई है और अब ये कहा जा रहा है कि 15 मई के लिए लिस्ट है, कल मुलाकात हो जाए। लाहौर से एक अजीबोगरीब खबर सामने आई, एक ऐसे कत्ल की जिस पर अब जाहिर है कि क्राइम रिपोर्टर्स भी इस पर बात कर रहे हैं, हमारी भी एक ज़राए से बात हुई कि क्या चक्कर है। हुआ ये कि लीगी MPA हैं, नून लीग के MPA हैं मलिक असद खोखर साहब, इनके भाई का कत्ल हुआ था कुछ साल पहले। अगर आपको याद हो तो एक तकरीब थी शादी की, उसमें उस वक्त के वज़ीर आला उस्मान बुज़दार वो गए हुए थे और जब वो तकरीब से निकलते ही, अभी शायद वो पूरी तरह से यानी दूर भी नहीं गए थे, गाड़ी में बैठे ही थे, और उसके चंद सेकंड बाद, चंद लम्हों के बाद वहाँ पर फायरिंग होती है और मलिक असद खोखर के भाई का कत्ल हो जाता है। अब इसके बाद जो मुलजिम था उसको जेल में कोई दिल का दौरा पड़ता है, इस तरह से कुछ, वो भी हलाक हो जाता है। यानी जो कत्ल करने वाला था इनके भाई को, मलिक असद खोखर के, पहले ये तहरीक इंसाफ में थे,
تحریک انصاف میں اسی لیے تو عثمان بزدار ان کی شادی وغیرہ پر گئے ہوئے تھے اور وہاں پر ان کے بھائی قتل ہو گیا. اب جس نے قتل کیا تھا وہ تو مر چکا, اب اس جو ملزم تھا اس کی ماں کو لاہور میں قتل کر دیا گیا ہے. اب یہ بھی سمجھ نہیں آ رہی ہے قتل در قتل ہوتے چلے جا رہی ہیں کیا ہے. تو جس طرح وہ بالاچ کی طرح کا آپ دیکھتے ہیں معاملہ کہ ادھر سے ادھر قتل ہوتے ہیں, لیکن اب اس کی ماں کا بھی قتل ہو گیا ہے, تو اس کی بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہی کیا ہو گیا. وہ کیا کوئی کسی کی پیاری بھی کر رہی تھی, کیا تھا؟ ظاہر ہے کہ جس نے قتل کیا ہے لگتا نہیں کہ پیچھے اس کے کوئی یہ نہ ہو کہ کوئی اور نہیں ہوگا. یہ تو اب اس طرح دشمنیاں پڑ جاتی ہیں اور معاملہ کہیں سے کہیں چلا جاتا ہے. لیکن اس پہ بہت زیادہ بات ہو رہی ہے کیونکہ ایک بہت ہائی پروفائل یہ قتل تھا کہ وہاں پر بزدار صاحب بھی گئے ہوئے تھے اور پھر اس طرح ایک سیاسی خاندان, اور اس وقت تحریک انصاف میں تھے, پھر یہ چھوڑ کر نون لیگ میں چلے گئے, اور اب پتہ چل رہا ہے کہ ان کے بھائی کو قتل کرنے والے کی ماں کا بھی قتل ہو گیا ہے. اس کے علاوہ ایک اور خبر یہ آئی ہے کہ رکن قومی اسمبلی اور وزیر اعظم کے مشیر, جن کو مشیر بھی اس لیے بنایا گیا 26 یعنی ترمیم کی وجہ سے, انہوں نے تحریک انصاف کی وجہ سے ووٹ لیا تھا. آپ کو اگر ریحان زیب یاد ہو, بڑا ڈائی ہارڈ عمران خان کا سپورٹر, اور اس کا قتل کر دیا گیا, نوجوان تھا. پھر اس کے بعد یہ مبارک زیب ان کے بھائی نے الیکشن لڑا اور یہ جیت گئے. یعنی وہی کارکن تو کہیں یا سپورٹ کہیں, ساری وہ تحریک انصاف کی تھی. لیکن اس کے بعد یہ چلے گئے نون لیگ کے کیمپ میں اور پوری طرح سے ان کے ساتھ ہو گئے. پھر ان کو وزیر اعظم شہباز شریف کا مشیر لگا دیا گیا. اب ہوا یہ ہے کہ مبارک زیب کے گھر کے قریب دھماکہ ہوا ہے, گیٹ مکمل طور پر تباہ ہو گیا ہے, اور اتنا زوردار یہ دھماکہ تھا کہ خوف و ہراس پھیل گیا اور پھر علاقے کو گھیرے میں لیا گیا. ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ کس طرح یہ دھماکہ کیا گیا, کرنے والے کون تھے. ان کا باجوڑ میں گھر ہے, وہاں اس کے قریب دھماکہ ہوا ہے اور ان کے گھر کا گیٹ مکمل طور پر تباہ ہو گیا. جانی نقصان کوئی نہیں ہوا, اور یہ آئی ڈی نصب کی گئی تھی جو رات گئے پھٹ گئی. اس کے علاوہ دھماکے کے وقت رکن قومی اسمبلی گھر پر نہیں تھے اور دہشت گردوں کا سراغ لگایا جا رہا ہے, جبکہ ان کے خلاف بہت سے نعرے بھی لگے کہ جی تم نے اپنے بھائی کے ساتھ دھوکہ کیا, وہ عمران خان کا فین تھا اور تم عمران خان کے مخالفین کے ساتھ جا ملے, ووٹ تم نے اپنے بھائی کے نام پر لیا, عمران خان کے نام پر لیا. یہ بڑا کچھ ہوتا رہا. وہ لوگ جو اس چیز کو شیئر کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, وہ باقاعدہ دکھاتے ہیں کہ ان کے جو پوسٹرز تھے ان پر عمران خان کی تصویر بھی تھی. اندازہ لگائیے, یعنی جب یہ الیکشن لڑا ہے تو اس وقت انہوں نے تصویر بھی لگائی ہوئی تھی اپنے بھائی کی بھی اور عمران خان کی بھی, جب الیکشن لڑا ہے. تو اس کے بعد یہ اس میں چلے گئے. بہرحال یہ اب میاں نواز شریف صاحب کے رکن ہیں, کہہ لیں ان کی کابینہ کے مشیر بھی ہیں, تو اس لیے کابینہ کے بھی رکن ہیں, اور اس لحاظ سے بھی اہم ہے کہ جی تحریک انصاف سے ادھر آئے اور ووٹ کا لیا. تو آسان نہیں تھا کیونکہ تحریک انصاف کے جو ووٹرز ہیں وہ تو اپنے لوگوں کو نہیں چھوڑتے, تو جو لوگ دوسری طرف چلے گئے ان کو کہاں وہ چھوڑتے ہیں. تو ان کے خلاف پوری ایک کیمپین یا محاذ یا تنقید ہوتی رہتی ہے ان کے خلاف. یہ لوگوں میں جا نہیں سکتے, کسی تقریب میں جاتے ہیں تو وہاں ان کے خلاف نعرے لگ جاتے ہیں مبارک زیب کے خلاف. تو اب ان کے گھر پر یہ دھماکہ ہو گیا ہے. لاہور سے ایک اور بڑی افسوسناک خبر ہے کہ ڈمپر یہاں پر بھی اب کراچی کی طرح موت بانٹنے لگے ہیں, کہ ایک ڈمپر کی وجہ سے, اس کے الٹنے کی وجہ سے 5 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں. تو یہ اب کراچی میں ہم آئے دن سنتے تھے کہ ڈمپر کی وجہ سے ہلاکتیں ہوتی ہیں, اب یہ لاہور میں بھی شروع ہو گئی ہیں. اعتزاز صاحب کا بیان آخر میں سن لیجئے. کہہ رہے ہیں کہ جی اے پی سی بلائی جائے, عمران خان کو پیرول پر رہا کریں, خان کے خلاف تمام مقدمے جھوٹے ہیں. رہی بات عدلیہ کی تو یہ کبھی آزاد نہیں ہو سکتی, ان کے ذہن یہ آزاد نہیں ہے. اب یہ 26ویں یعنی ترمیم کے بعد یہ آزاد نہیں رہے, یہ غلام بن چکے ہیں, ان کے ذہن ہی آزاد نہیں ہے. جو اپنے لیے نہیں لڑے گا وہ کسی کے لیے کیا لڑے گا. یہاں تو عہدوں کے لیے لوگ بھاگ رہے ہیں اور گارنٹیاں دے دیتے ہیں کہ بس آپ ہمیں عہدہ دے دیں, آپ جس طرح سے کہیں گے ہم اس طرح چلیں گے, اسی طرح کریں گے. کوئی انصاف کی تو بات ہی نہ کریں, جو کہا جائے گا وہی کیا جائے گا. تو لوگ تو یہاں پر اس طرح سے کام کرتے ہیں. تو اعتزاز صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب یہاں کوئی آزادی نہیں رہی, کوئی جج آزاد ہے ہی نہیں, یہ ان کی سوچ ہی آزاد نہیں ہے, یہ ان کے ذہن ہی آزاد نہیں ہے. تو اب کیا ہونا ہے؟ یہ 26ویں یعنی ترمیم کے ثمرات ہیں, اور ابھی آہستہ آہستہ نظر آئیں گے. چونکہ یہ اتنی خوفناک چیز ہے, آپ دیکھیے گا کچھ عرصے کے بعد اس کو واپس ہونا ہوگا, کیونکہ ہمارے ہاں انصاف ہی ختم ہو جائے گا. طاقتور ہی فیصلے کرے گا کون جج ہوگا, تو پھر کیا رہ جائے گا؟ وہ ایک سرکاری نوکر کی طرح ہے جس کی جرت نہیں ہو سکتی حکومت کے خلاف بات کرنے کی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.